الرحيم. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. जी अभी आज इंटरनेट का मसला है, मुझे भी और डॉक्टर दाऊद साहब भी डिस्कनेक्ट हो गए हैं। तो अल्लाह ताला बेहतर करेगा इंशाअल्लाह अल अजीज। हम शुरू करेंगे आयत नंबर 133 से सूरह बकरा की। तो हमारे साथ हैं मुश्ताक जी मुगल साहब, सज्जाद अहमद साहब, अब्दुल रऊफ साहब और सलीम चिश्ती साहब। तो मैं गुजारिश करूंगा अब्दुल रऊफ साहब से, सॉरी मुश्ताक मुगल साहब से। मुश्ताक भाई, आप पहली आयत का तर्जमा कीजिए सर। आयत नंबर 133। अब अम कुंतुम शुहदा इज हाजर इज हाजरा याकूब अल मौत। क्या तुम मौजूद थे जब यकूब अलैहिस्सलाम को मौत आई। इज काला लिबनी ही, जब उसने कहा अपने बेटों से, मा ताबुदूना मिन बादी, तुम किसकी इबादत करोगे मेरे बाद। जी, माँ को थोड़ा लंबा कालू कीजिए। माँ ताबुदून। मा ताबुदूना, कालू, तो उन्होंने कहा, नअबुदु इलाहका ना व बुदू। इलाहा, ना बुदू। ना नअबुदु बुदू करेंगे तो फिर जमा का हो न जाएगा। नअबुदु इलाहका व इलाहा अबाइका इब्राहीम व इस्माइला व इसहाका इलाहन वाहिद, इलाहुम वाहिद, वाहिदा। इलाहुम वाहिदा। तो उन्होंने कहा, हम इबादत करेंगे तेरे मबूद की और तुम्हारे अब्बाओ अजदाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम के मबूद की, जो एक ही मबूद है। व नाहनु लहु मुस्लिमून, और वो और हम। और और हम उसी के फर्मा बरदार हैं। और हम उसी के फर्मा बरदार हैं। ये आबाई का जो है ना, ये वाहिद है। तेरे माँ, तेरे आबाओ अजदाद। तो आपने कहा तुम्हारे, तो वो जमा का हो जाता है। बाकी माशाल्लाह ठीक है। जी अब्दुल रऊफ साहब अगली आयत करेंगे। जी। तिलका उम्मतन कद खाला उम्मतुन। कद खालत उम्मतुन। उम्मतुन जी कद जी। खालत। जी। हाँ जी, ये एक उम्मत थी जो गुजर चुकी। लाहा मा का सबत वला कुम वला कुम मा वला का सबत वलकुम मा कसब तुम। का सब तुम। हाँ जी, उस उम्मत के लिए है जो उसने कमाया, और तुम्हारे लिए है जो तुमने कमाया। जी। वला तो सालूना अम्मा कानू या मलून, और तुम से नहीं पूछा जाएगा जो तुम अमल करते थे, नहीं नहीं। उस चीज के बारे में जो वो अमल करते थे। उस चीज के बारे में जो वो अमल कर, उस चीज तुम अमल करते, कोई उस लफ्ज चीज इसमें नहीं है। जी जी तुमसे नहीं पूछा जाएगा उन उस चीज के बारे में जो वो अमल करते थे। जी। ठीक हो गया जी। अब सज्जाद भाई ठीक है। अगली आयत करेंगे। जी सर। वकालू ऊनू हूदन और नसारा तहतदो, तातदू। और उन्होंने तहतदू, और उन्होंने कहा, तुम हो जाओ यहूदी या नसरानी। हाँ जी, अब ताहतदू पढ़ेंगे ना इसको तो ये वाहिद हो जाएगा। ताहतदू। तहतदू जी। और और तुम और उन्होंने कहा, तुम हो जाओ यहूदी या नसरानी, तहतदू, तुम हिदायत पा जाओगे। हाँ, तो तुम हिदायत याफ्ता हो जाओगे।
या तुम हिदायत पा जाओगे। ठीक है, आप अगली आगे पढ़िए जी। डॉक्टर साहब आप, डॉक्टर जुल्फकार साहब आप अपना कुल माइक देखिएगा, आपकी तरफ से शोर आ रहा है जी। आगे पढ़िए कुल सर। कुल बल मिल्लता इब्राहीमा हनीफा, कह दीजिए बल्कि मिल्लत इब्राहिम जी, या इब्राहीम इब्राहिम का अलैहिस्सलाम तरीका, की मिल्लत या इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इब्राहिम तरीका अलैहिस्सलाम की मिल्लत जो यकसू है। यकसू थे। हाँ जी, हनीफा वमा इब्राहीम काना मिनल, अलैहिस्सलाम के लिए आया है। इब्राहीम जी जी, जो अलैहिस्सलाम की यकसू थे, मिल्लत जो कि यकसू थे। जी। वमा काना मिनल मुशरिकीन, और वो ना था मुशरिकीन में से। जी बिल्कुल ठीक है, और वो मुशरिकों में से ना था। अगली आयत करेंगे डॉक्टर दाऊद साहब। जी। क़ूलू आमन्ना बिल्लाहि वमा उन्ज़िला इलैना, तुम कहो हम ईमान लाए अल्लाह पर और जो कुछ हमारी तरफ नाजिल किया गया। वमा उन्ज़िला इला इब्राहीमा व इस्माईला व इसहाका व याकूबा वल अस्बात, और जो कुछ इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम और उनकी औलादों पर नाजिल किया गया। नहीं वमा, डॉक्टर साहब, ये जो है ना असबात, जी ये याकूब अलैहिस्सलाम उसकी औलाद पर, उनकी बजाय उस, अच्छा ठीक है सर। और ये उस, सबक जो है ये याकूब अलैहिस्सलाम की जो औलाद है उसके लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है ठीक है, और उस यकूब अलैहिस्सलाम की औलाद पर नाजिल किया गया। वमा ऊतिया मूसा व ईसा, और जो कुछ मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम पर को नाजिल किया गया ना, और जो कुछ मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम को दिया गया। वमा ऊतियन नबियून मिन रब्बिहिम, और जो तमाम अंबिया को उनके रब की तरफ से दिया गया। ला नुफर्रिकु बैना अहदिन मिनहुम, हम फर्क नहीं करते उनमें से किसी एक के दरमियान भी। वनहनु लहू मुस्लिमून, और हम उसी के लिए फरमाबरदारी करने वाले हैं। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया जी। डॉक्टर जुल्फकार अली आबिद साहब, सर अगली आयत आप कीजिए। फ़इन आमनु, तो अगर वो ईमान ले आए, बेमिसली, इसी तरह, मा आमन तुम भी, आमन जैसे तुम, तुम इस पर आमन तुम भी, जैसे तुम इस पर ईमान लाए, फ़क़द इह्तदौ, तो यकीनन वो हदायत पा गए। व इन तवल्लौ, और अगर उन्होंने मुंह फेर लिया, फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़, तो बेशक वो मुखालफत में हैं। फसयकफ़ीकहुमुल्लाहु, तो अन करीब जरूर अल्लाह आपको उनके अ, मुकाबले में। उनके मुकाबले में काफी होगा। वह हुवा समीउल अलीम, और वही खूब सुनने वाला और बहुत ज्यादा जानने वाला है। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया जी। अगली आयत करेंगे सलीम चिश्ती साहब। सिबगतुल्लाहि, अल्लाह का रंग है। वमन अहसनु नहीं, अल्लाह मिनल्लाहि, का रंग, अल्लाह का अल्लाह का रंग। अल्लाह का रंग। वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबगा, और किसका, अल्लाह के रंग से किसका नहीं, बेहतरीन है, ये अच्छा है। और वमन का करेंगे, और कौन है ahsanu मिन मिन अल्लाह, यानी अल्लाह से ज्यादा खूबसूरत या अल्लाह से ज्यादा हसीन, सिबगता, सिबगा रंग में, ये इसका तर्जमा होगा। और कौन अल्लाह से ज्यादा जी, जी खूबसूरत है खूबसूरत है या बेहतर है रंग में। रंग में, कौन। वन्नहनु लहू आबिदून, और हम उसी के लिए इबादत करते हैं।
اور اسی کی عبادت کرنے والے ہیں. عابد ہے اور جمع ہے کرنے عابدون، والے کرنے والے ہیں. جی ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ. کرنے والے. جی اب جی ٹھیک ہے، اب میں کرتا ہوں. کل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، اتحاجوننا فی اللہ، کیا تم اللہ کے بارے میں ہمارے ساتھ جھگڑا کرتے ہو؟ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، جبکہ وہ ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. وَلَنَا أَعْمَالُنَا، اور ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں. وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں. وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، اور ہم اسی کے لیے خالص ہیں، خالص بریکٹ میں بندگی کرنے والے ہیں. ام تقولون، یا تم کہتے ہو، ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط کانوا ہودن او نصارا، یا تم کہتے ہو کہ بے شک ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام اور اس کی اولاد یہودی یا نصرانی تھے. کل اانتم عالم ام اللہ، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ کیا تم زیادہ جاننے والے ہو یا اللہ تعالیٰ؟ ومن ازلم ممن کتم شہادتا عنده من اللہ، اور اس سے بڑا ظالم کون جس نے چھپائی گواہی جو اس کے پاس اللہ کی طرف سے ہے. وما اللہ، اور اللہ تعالیٰ نہیں ہے بغافل، ہرگز غافل، اما تعملون، اس چیز سے جو تم عمل کرتے ہو. جی اگلی ایت مشتاق بھائی کر دیجیے. دل کا امتن قد خلت، یہ ایک امت تھی جو گزر گئی. لاہا ما کسبت، اس امت کے لیے ہے جو اس نے کمایا ہوگا. وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ، اور تمہارے لیے وہ ہوگا جو تم نے کمایا. وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور تم سے وہ نہیں سوال کیا جائے گا تم سے جو وہ عمل کرتے تھے. جی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا جی. ڈاکٹر داؤد صاحب جی ڈسکنیکٹ ہو گئے ہیں. ڈاکٹر ذوالفقار صاحب جی دوسرے پارے کی پہلی آیت آپ کیجیے سر. سیقول السفہاء من الناس، ان قریب لوگوں میں سے بے وقوف لوگ کہیں گے، ما ولاہم ان قبلاتہم التی کانوا علیہا، کس یہ چیز نے ان کو کانو، پھیر دیا. یہ کانو پڑھیں گے، قانو پڑھیں گے تو دو نقطوں والا کاف ہو جائے گا. کانوا علیہا، کس چیز نے ان کو پھیر دیا ان کے اس قبلہ سے جس پر وہ تھے. کل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، للہ المشرق والمغرب، اللہ ہی کے لیے ہے مشرق اور مغرب. یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، وہ اللہ ہدایت دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے صراط مستقیم، سیدھے راستے کی طرف. ماشاءاللہ جی ٹھیک ہو گیا. اگلی آیت کریں گے جی سلیم چشتی صاحب. سلیم بھائی مائک آن کیجیے، بلکہ داؤد صاحب ہیں جی، پہلے داؤد صاحب کی باری ہے پھر جی سلیم صاحب کریں گے. جی داؤد بھائی. جی. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وسطا امت. واسطن ہی پڑھ لے، واسطن. نہیں، اگر وقف کرنا ہے تو وسطا پڑھنا ہے، ورنہ وسطا لتکونوا. جی جی ڈاکٹر صاحب آپ کی آواز نہیں آ رہی، تو مجھے پھر سلیم صاحب کو ہی گزارش کرنی پڑے گی. سلیم بھائی آپ ہی کیجیے اس کا ترجمہ. جی سر. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسْطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، اور اسی طرح شہداء، شہداء. شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، اور اسی طرح ہم نے تمہیں امت وسط بنایا تاکہ تم لوگوں پر گواہ ہو جاؤ، اور رسول تم پر گواہ ہو جائیں. صلی اللہ علیہ وسلم. وما جعلنا القبلۃ التی، اور ہم نے نہیں بنایا قبلہ کو، قبلۃ التی کنت علیہا،
اب یہ دیکھیں نا، उनका یہ اسم آ گیا اور اس کے بعد التی آ گیا نا، تو اس کو جب بھی ایسا سٹرکچر آتا ہے تو ہم کرتے اس قبلہ کو، اور ہم نے हमने اس قبلہ کو نہیں قبلہ کو بنایا، قبلۃ التی کنت علیہا جس پر تو تھا، تو تھا جی، لا مگر لنعلم من یتبع الرسول کہ ہم جان لیں کون رسول کی اطاعت کرتا ہے، پیروی ممن کرتا ہے، ینقلب اطاعت کے لیے ہم ہاں اطاعت جی کا لفظ استعمال، جی پیروی کرتا ہے، پیروی کرتا ہے رسول کی، ممن ینقلب علی عقبیہ اور کون ایڑیوں پر پھر جاتا ہے، وَإِنْ عقیبئی كَانَتْ ہی ہے تو اپنی ایڑیوں پر، عَاقِبَیْنِ اپنی ایڑیوں پر کون پھر جاتا ہے، وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةٌ تن بے شک یہ بڑا تھا، نہیں ان کبیرت، کانت لکبیرتن ان کانت لکبیرتن یہ بہت بے شک یہ بھاری تھا، یہ بہت بڑا بھاری تھا، جی لا مگر الذین هدی اللہ مگر ان لوگوں پر جنہیں اللہ نے ہدایت دی، وکان اللہ لیضیع ایمانکم اور مما اور نہیں ہے اللہ کہ تمہارے ایمان کو ضائع کرے، ان اللہ بالناس رؤوف الرحیم بے شک اللہ تعالی لوگوں کے لیے بہت شفقت والا ہے، اور رحیم کا بھی ترجمہ کر دیے، یقیناً بہت شفقت والا انتہائی رحم کرنے والا، اور انتہائی رحم انتہائی کرنے، رحم کرنے جی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا جی۔ سجاد بھائی اگلی آیت کیجئے۔ جی سر، قد نرا تقلب وجہ کا، بے شک ہم دیکھ رہے ہیں تقلبات وجہ کا، تمہارے چہرے کا بار بار اٹھنا، فی السماء آسمان کی طرف، فلا نولینک قبلۃ ترضاها تو پھیر دیتے ہیں ہم تجھے قبلہ کی طرف، ترضا یقیناً ہم پھیر اس لیے، دیں گے تجھے ہاں جی، یقیناً ہم پھیر دیں گے تجھے قبلہ کی طرف، اس قبلہ کر جو لینا، اس قبلہ کی اس طرف، قبلہ اس قبلہ کی طرف ترضاها جسے تم پسند کرتے ہو، جسے تو پسند جسے تم کرتا ہے، چاہتے ہو، ہاں جی ٹھیک ہے، جسے تو پسند کرتا ہے، یہ خاص جی جی رسول جی پاک صلی جسے اللہ تم علیہ وسلم کی پسند، بہت بڑی اللہ کی محبت ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، تو سبحان تم پسند نہیں ہے، جسے تو پسند کرتا ہے تو کیا کر اب فول وجہ کا شطر وجہ کا المسجد، وجہ وجہ کا شطر المسجد شت، الحرام، شت، یہ شتا نہیں ہے، شطر المسجد الحرام شطر پڑھیے، شطر المسجد الحرام، فول وجہ کا تو پھیر لو اپنا رخ مسجد نہیں پھر حرام کی لو طرف، نہیں ہے، یہ ایک ہے نا فولی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو پھیر تو لے پھیر اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو پھیر لے اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف، وحیث ما کنتم فولوا وجوہکم وجوہکم، شطرہ وجوہکم، وجوہکم وجوہکم شطرہ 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 وحیث ما اور جہاں بھی تم ہو، فولوا وجوہکم اپنے چہروں کو پھیر چہرے لیا کو کرو، پھیر چہرے کو پھیر دیا چہرے کرو، نہیں ہے، یہ وجوہ ہے، چہروں کو جمع ہے نا جی، یہ وجہ ہے، یہ دیکھیں نا، وجوہ یہ میرا ماؤس دیکھیے، یہ وجہ ہے، وجہ جی واحد ہے، وجوہ
اس کی जमा है, तो तुम अपने चेहरों को उसकी तरफ फेर लिया करो. तुम अपने चेहरों को उसकी तरफ फेर लिया करो. इन्नल्लज़ीना ऊतुल किताबा, और वो लोग जिन्हें किताब दी गई. बेशक बेशक का भी तर्जमा कीजिए, इन्ना का. जी. बेशक, और बेशक वो लोग जिन्हें किताब दी गई, ला यालमूना अन्नहुल हक्को, मिर वो रब्बिहिम. यकीनन वो जानते हैं ना कि यही सच है, मिन रब्बिहिम, उनके रब की तरफ से. हाँ जी. अन्नहुल हक़्क़ु, बेशक वो हक है, मिर रब्बिहिम, उनके रब की तरफ से. बेशक वो हक है उनके रब की तरफ से. फमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा यामलून, और नहीं है अल्लाह ताला गाफिल जो वो अमल कर रहे हैं. हाँ जी, और अल्लाह ताला हरगिज गाफिल नहीं है. अन और माँ का कॉम्बिनेशन है अम्मा, उस चीज से जो वो अमल करते हैं. जी माशाल्लाह. आपने ये और मेरे ख्याल में. हरगिज इस वजह से कहा है कि बा है और माँ है. जी. ठीक है जी सजाद भाई. जी जी सर, तो ठीक है. माँ का तो मैंने मतलब सर पढ़ा नहीं हुआ है, नहीं है, मैं तो माँ कोशिश करता हूँ. जी माशाल्लाह, आपने नहीं पढ़ा नहीं है, नहीं, लेकिन आपने बहुत अच्छी कोशिश की है सजाद भाई. आपका बहुत अच्छा है, बल्कि मैं तो पूछने लगा था कि आपने रिवीजन आज बड़ी जबरदस्त की है. तो वैसे ही है कि माँ और बा का कॉम्बिनेशन ये ज़हन में रखना है, हरगिज नहीं, अगर ये नहीं के लिए आता है तो. जी ठीक है सर, मैं नोट कर लेता जी. जी अब्दुल रऊफ साहब, अब आपकी बारी है, तो आप इसको पढ़िए और तर्जमा कीजिए सर. अब्दुल रऊफ साहब, माइक ऑन कर लीजिए अपना. जी अब्दुल रऊफ साहब नहीं है. डॉक्टर दाऊद साहब, आप तर्जमा करेंगे? आपको मेरी आवाज आ रही है सर? जी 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 जी, आ रही है जी इंशाल्लाह. जी कोशिश वाला कीजिए. इन अत वाला इन अतैतल्लज़ीना ऊतुल किताबा, और अगर तू उन लोगों को, वाला इन अतैतल्लज़ीना ऊतुल किताबा बिकुल्लि आयतिम मा तबिउ क़िबलतक, और अगर तू उन लोगों की को जिन्हें किताब दी गई हर किस्म की निशानियां दे दे, तो वो तेरे किबले निशानी, की तरफ. हर किस्म की निशानियां के बजाय निशानी दे दे तो भी. हाँ जी सर, जी हाँ जी, हर किस्म की निशानी दे दे तो वो माता भी हूँ किबला तक, तो वो तेरे किबले की पैरवी नहीं करेंगे. वमा अंता बिताब इन किबलाता हूँ, और ना तू उनके किबला की पैरवी करने वाला है. वमा बादुहुम बिताब इन किबलाता बाद, और नहीं है उनमें से बाज दूसरे बाज के किबला की पैरवी करने वाले. वाला इन तबाता अहवाअहुम, और अगर तूने उनकी ख्वाहिशात की पैरवी की, और मिन बादी यकीनन मा, अगर. वाला इन तबाता अहवाअहुम, और यकीनन अगर तूने उनकी ख्वाहिशात की पैरवी की, मिन बादी मा जाअका मिनल इल्मी, इसके बाद कि तेरे पास इल्म में से आ गया, इन्नका इदल लमिनल ज़ालिमीन, तो बेशक उस वक़्त तू जालिमों में से होगा. तो यकीनन जालिमों में से, ला है ना जी, तो यकीनन जी जालिमों में से हो गया. माशाल्लाह, आपकी आवाज अब ठीक आई है. मुझे उम्मीद है इंटरनेट का मसला जी हल हो गया होगा. तो जी अब्दुल रऊफ साहब, जरा माइक ऑन कीजिए और मुझे बताइए, आपको मेरी आवाज आ रही है सर? जी जी आ गई, अब आ गई और जी अब कीजिए अगली आ आयत गई. का तर्जमा सर. अल्लाह जीना, जी यहाँ से जी अल्लज़ीना आतैनाहुमुल अल्लाह जीना किताब. आते ना हो, अल्लाह जीना आते ना हो मुल किताबा यारिफूना हो, वो लोग जिन्होंने जिनको हमने किताब दी वो जानते हैं
नहीं नहीं, यारिफूनहू, वो उस किताब को पहचानते हैं। जानने के लिए ठीक है, यालमून होता ना, तो यारिफून वो पहचानते यार हैं, उस वो किताब उस को। किताब को पहचानते हैं। जी, जी, कहाँ गया? कमा कमा यारिफून। कमा यारिफूना, और उस किबला को पहचानते हैं। अच्छा नहीं, कमा का तर्जमा और है ना, जिस तरह। जी, अच्छा, ठीक है, जिस तरह वो अ, अपने पहचानते किबला को हैं। पहचानते हैं। नहीं नहीं, हाँ जी। कमा यारिफून, जिस तरह वो पहचानते अब हैं, ना अब ना अपने अहुम, बेटों को, अपने बेटों को। ठीक है, आगे अपने पढ़िए। बेटों को। हाँ जी। जी आगे पढ़िए। व इन्ना फरीकन मिनहुम ला यक ला यक्तुमूना यक्तुमून अल लयक्तुमून हक। अल हक्क। पढ़िए, तर्जमा हाँ जी। कीजिए। और बेशक उनमें से एक ग्रोह के लोग हक को छुपाते हैं, वह हम यालमून, और वो जानते हैं। जी जी बिल्कुल ठीक है जी, माशाल्लाह। अगली आयत मैं करता हूँ। अल हक्कु मिर रब्बिक, ये कर दी। और हक तो तेरे रब की तरफ से है। फला तकूनन्ना, तो तुम ना होना, मिनल मुमतरीन, शक करने वालों में से। जी मुश्ताक भाई, बल्कि वक्त पूरा हो गया है, वले आप कर वले दीजिए ये। कुल्ले वज जी कर दीजिए सर। वले कुल्ले वजहतुन, हर एक के लिए एक विजह। सिमत, हर हाँ एक के लिए एक सिमत है। हाँ जी, ये विजहातुन है सर, वजह नहीं, विजहातुन। विजहतुन, हर एक के लिए एक सिमत है। हुआ हुआ मा मुवल्लीहा, वल्लीहा मुवल्लीहा। फस्तक वल्लीहा फस्तबिकुल खैरात, वो उसकी तरफ मुंह रुख कर, फेरने वाला हाँ है। मुंह फेरने वाला, वो ठीक है। मुंह फेरने वाला है, तो तुम नेकियों की तरफ सबकत ले जाओ। हाँ जी, नेकियों में सबकत ले जाओ। इन्ना मा इन्ना इन्ना मा तकूनु याति बिकुमुल्लाहु जमिया, जहां कहीं भी तुम होगे तो अल्लाह तुम सबको इकट्ठा इकट्ठा ले आएगा। हाँ जी, इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, बेशक अल्लाह ताला हर एक चीज पर कादिर है, खूब कादिर है, खूब कुदरत खूब रखने कादिर वाला है। है। जी 148 तक हमने पढ़ा है, 149 से हम कल शुरू करेंगे इंशाअल्लाह उल अजीज। अब वक्त हमारा 1 मिनट 1.5 मिनट ऊपर चला गया है, और हमने सूरह मोमिन का आगाज कल किया था। और इसकी पहली जो है वो 2 आयात मैं गुजारिश करूंगा डॉक्टर जुल्फकार अली आबिद साहब से। 2 आयात आप कीजिए, फिर आगे डॉक्टर दाऊद साहब करेंगे। जी डॉक्टर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत रहम करने वाला और इंतहाई मेहरबान है। हामीम, हामीम। तंजीलुल किताबी मिनल्लाह, इस किताब का नाजल किया जाना अल्लाह की तरफ से है। अल अजीजुल अलीम, जो इंतहाई गालिब और खूब जानने वाला है। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। ये ला लिखा हुआ है, लेकिन क्योंकि ये सबक है जी तो सबको मौका मिलना चाहिए। तो डॉक्टर दाऊद साहब आप अगली आयत कीजिए सर। जी। गाफिर ज़म्बी, जो गुनाहों को बख्शने वाला है। गाफिर वकाबिल, ज़म्बी, ये मुझे लगा शब्द नहीं पड़ी गई है आपसे ना। जी नहीं, जी, गाफिर ज़म्बी, जो गुनाहों को बख्शने वाला है। वकाबिल तौबी, और वो तौबा को कबूल करने वाला है। शदीदिल इकाब, वो सख्त सजा देने वाला है। ज़ी तौल, वो बहुत बड़े फजल वाला है। ला इलाहा इल्लाहु, नहीं है कोई माबूद मगर वही। इलैहिल मसीर, उसी की तरफ लौटने की जगह है। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। कल प्रोफेसर साहब ने शदीद इकाब का तर्जमा करवाया था बाद में कि सख्त सजा वाला है।
تو دینے والا بھی آپ نے کہہ دیا، پہلے ہم نے وہی کیا تھا، اس کا پروفیسر صاحب ہی ہمیں بہتر گائیڈ کر سکتے ہیں کہ اس کا کون سے والا ترجمہ ہمیں رکھنا چاہیے۔ تو آگے چلتے ہیں، اور سلیم چشتی صاحب سے میں گزارش کروں گا، سلیم بھائی اگلی آیت آپ کر دیجئے۔ ما یجادلو فی آیات اللہ، نہیں وہ جھگڑتے اللہ کی آیات میں، الا الذین کفروا، مگر وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، فلا یغررک تقلبہم فی البلاد، تو نہ ان کا آنا جانا شہروں میں تجھے دھوکے میں ڈالے۔ جی ہاں، اس میں یجادلو جو ہے نا وہ والا اللہ جب آ جائے تو وہ فائل آگے آ جاتا ہے، تو نہیں اللہ کی آیات کے بارے میں نہیں جھگڑتے مگر وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، یہ ترجمہ بنے گا، نہیں وہ جھگڑتے، یہ جملہ بنے گا بھی نہیں آپ کا۔ جی ٹھیک ہو گیا وہ جی۔ اللہ کی یاد میں نہیں جھگڑتے۔ جی اگلی آیت کریں گے جی، ہمارے ساتھ ہیں سجاد بھائی۔ جی سر۔ کذبت قبلہم قوم نوح والاحزاب، نہیں، والاحزاب پڑھے کے، قوم نوح والاحزاب، احزاب اس من بعدہم، پورا جملہ پڑھیے۔ من بعدہم، احزاب من بعدہم، اس سے پہلے نوح علیہ السلام کی قوم کے لوگوں نے جھٹلایا، اور اور بہت سے گروہوں نے بھی جی من من بعدہم، بعد، اس کے ان بعد کے نبی بعد، یعنی ان نوح علیہ السلام کی قوم کے بعد۔ جی، جی وحمد کل امت برسولہم، اور ارادہ کیا ہر امت کے لوگوں نے اپنے رسولوں کو لیاخذوہ، پکڑنے کا، نہیں، تاکہ وہ، وجادلوا، ہاں جی، تاکہ وہ، یہ بھی رسول ہے تو رسول ایک ہے، تو تاکہ وہ اسے پکڑ لیں، یہ پہلے تو آپ نے کہا نا بھی رسولہم، اپنے رسولوں کے ساتھ، نہیں، اپنے رسول کے ساتھ، اس رسول کو لیاخذوہ، پکڑنے کا، تاکہ وہ اسے پکڑ لے۔ جی جی، وجادلوا بالباطل، اور جھگڑنے لگے باطل کے ساتھ مل کر، جی لیدھزوا بہ، تاکہ پھسلا دیں دین بہ الحق کو، حق کا، فاخذتہم، نہیں، بالحق یہی کا کا ہی کر، جی ہاں، لیدھزوا بہ تاکہ الحق، وہ تاکہ پھسلا پھسلا، دیں بھی اس باطل کے ساتھ الحق کا حق کو۔ تاکہ وہ جی، پھسلا دے، تاکہ وہ پھسلا دے اس کو، اس کے ساتھ حق کو، اس کے ساتھ حق کو، کس کے ساتھ؟ پہلے آیا نا بالباطل، جی، تو اس باطل کے ساتھ کر لیں، باتوں کے ساتھ، جی، سمجھ نہیں آ رہی نا؟ کیا آ رہی ہے؟ ہاں، فکرہ نہیں بن رہا تھا، باقی تو سمجھ آ نہیں، رہی ہے۔ میں نہیں، عرض جملہ کرتا ہوں، ہے تو جی جی جی، وَجَادَلُوا بِالْبَاطِلِ، اور انہوں نے جھگڑا کیا باطل کے ساتھ مل کر، لِيُدْحِضُوا، تاکہ وہ پھسلا دیں، بھی اس باطل کے ذریعے، الحق کا حق کو، یہ جملہ ہے پورا۔ ٹھیک ہے، باطل کے ذریعے، جی ٹھیک ہے، باطل کے ذریعے حق کو، ٹھیک ہے۔ یہ آگے پڑھیں، فَأَخَذْتُهُمْ، فَأَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ نہیں عقاب، یہ جملہ ہے نا، جملہ ہے، یہ پورا ہے، فَأَخَذْتُهُمْ، ماضی جیسے بتایا تھا نا تو، فَأَخَذْتُهُمْ، تو میں نے انہیں پکڑ لیا، ٹھیک ہے، کیفا کان عقاب، تو کیسا فَكَيْفَ، تھا میرا عذاب، جی، فَكَيْفَ كَانَ عِقَاب، تو میرا عذاب کیسا تھا۔
تو عبدالرؤف صاحب سے میں گزارش کروں گا، عبدالرؤف بھائی آپ بسم اللہ پڑھیے اور پہلی 2 آیات کا ترجمہ کیجیے سر، وقت شاید اتنا ہی ہے ہمارے پاس۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام کے ساتھ جو بہت مہربان اور انتہائی رحم کرنے والا ہے۔ آمین آمین۔ تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم، عزیز العلیم۔ عزیز العلیم۔ اس کتاب کا نازل کرنا اللہ کی طرف سے ہے جو انتہائی غالب اور رحم کرنے والا ہے اور بہت زیادہ جاننے والا ہے۔ انتہائی غالب اور بہت جاننے والا ہے۔ جی سلیم بھائی مائک آن کیجئے، اور چند سیکنڈ ہے ہمارے پاس، میرا خیال ایک آیت آپ کر لیں گے۔ سلیم چشتی صاحب جی سر، کیجئے سر۔ غافر الذنب، جو گناہوں کو بخشنے والا ہے، قابل التوب، وقابل التوب، قابل التوب، اور وہ توبہ قبول کرنے والا ہے، شدید العقاب، وہ سخت سزا دینے والا ہے، ذی الطول، بہت بڑے فضل والا ہے، لا الہ الا ہو، کوئی معبود نہیں مگر وہی، الیہ المصیر، اسی کی طرف لوٹنے کی جگہ ہے۔ ماشاءاللہ جی۔ اور یہ جو ہے ہمارے مکی مسجد میں جو ہے خطیب صاحب، قاری صاحب، وہ ہر جی جی جمعے میں خطبے میں یہ آیت ضرور پڑھتے ہیں